अहम खबर आपको दें कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। वो मुज़ाकरात जो जारी थे दोनों मुल्कों के दरमियान, उसका एलामिया अब जारी कर दिया गया है और दोनों ममालिक के दरमियान सीज़ फायर को बरकरार रखने का फैसला हुआ है। इसी से मुतालिक मजीद मालूमात हम हासिल करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइश ने हमें ज्वाइन किया है। अदील, क्या मजीद मालूमात हैं इस एलामिया में जो जारी हुआ? जी, तुर्किया की वजारत खारजा ने एलामिया जारी कर दिया है। मुज़ाकरात में अदील हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अताउल्लाह तारड़ हमारे साथ मौजूद हैं। सब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अब बताइएगा, यकीनन है कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर बरकरार रखने पर बिलाखिर इत्तफाक हो गया है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद है कि जो हम इंसिस्ट कर रहे थे कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है और अफगान सरजमीन का इस्तेमाल है दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए पाकिस्तान में, वो फौरी तौर पे रुकना चाहिए। तो अगर आप जो टर्किश फॉरेन ऑफिस ने प्रेस रिलीज जारी की है उसका अगर नुक्ता नंबर 4 देखें तो उसमें एक मॉनिटरिंग और वेरिफिकेशन का मैकेनिज्म जो है वो पुट इन प्लेस किया गया है टू इंश्योर पीस और साथ अमन कायम रहे, और जो पार्टी वायलेट करे उस पर पेनल्टी इम्पोज करने की बात की गई है। तो देखिए, ये तो पूरी दुनिया को पता है कि हमले तो पाकिस्तान पर हो रहे थे और प्रॉक्सी वॉर पाकिस्तान के खिलाफ हो रही थी और दहशत गर्दों को ना सिर्फ पुष्पनाई दी जा रही थी बल्कि उनको सपोर्ट किया जा रहा था पाकिस्तान के खिलाफ। तो ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद है, पाकिस्तान के बयानिए की जीत है। और मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान का तो 1 पॉइंट एजेंडा था कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी की कार्रवाइयां खत्म की जाएं और पाकिस्तान के हवाले से कोई भी जो ये दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को सपोर्ट करते हैं उसको फिलफौर जो है वो रोका जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है, बड़ी मुस्बत पेशरफ्त हुई है। You rightly said, sir, कि अच्छी डेवलपमेंट है और पाकिस्तान की बयानी की जीत है। बट माय क्वेश्चन वुड बी कि पाकिस्तान जो यकीन दहानी उनसे चाहता था कि नहीं होगी दरअंदाजी उनकी जानिब से और कार्रवाई होगी टीटीपी के खिलाफ जिनको वहां पे हाइड आउट्स हैं, उसके ऊपर भी इत्तफाक किया उन्होंने। देखिए, ये जो पॉइंट नंबर 4 है ये बिल्कुल वाजे है कि ना सिर्फ अमन कायम किया जाएगा बल्कि जो पार्टी इसको वायलेट करेगी उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी, उस पर पेनल्टी इम्पोज की जाएगी, कोई ना कोई उसको इसका खमियाजा भुगतना होगा। और देखिए, जब अमन वायलेट होता है या टेरिटोरियल इंटेग्रिटी वायलेट होती है या किसी के बॉर्डर पे कोई ऐसी कार्रवाई की जाती है तो फिर वो ऑब्वियसली वायलेशन है और वायलेशन की सजा के हवाले से इसमें बड़ी क्लियर बात की गई है। और मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान ने जिस संजीदगी से, फहम फरासत से और कौमी वकार के साथ मुज़ाकरात में शिरकत की है वो काबिल तहसीन है। और तुर्किया और कतर जैसे जो बरादर ममालिक हैं जिनकी मेजबानी और सालसी ने इस अबूरी कामयाबी को मुमकिन बनाने में कलीदी किरदार अदा किया है, हम उसको भी सराहते हैं। और ये बहुत अहम है कि देखिए, अफगानिस्तान जो है उसकी सरजमीन जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही थी, कभी बॉर्डर्स की जो है वो वायलेशन कर रहे थे, वो तमाम चीजें अब फिलफौर जो है वो रुक जाएंगी। और ये ऑब्वियसली जब ऐसा ये प्रेस रिलीज जारी हुई है दफ्तर खारजा तुर्किया की तरफ से तो ये तमाम पार्टीज की एग्रीमेंट से हुई है। तो इसमें ऑब्वियसली अफगान जो तालिबान रजीम है उससे जब अग्री किया है तो उनको ये तमाम कार्रवाइयां रोकनी होंगी और फिलफौर जो है इस पर अमल दरामद कराना होगा। वरना ये इत्तफाक हुआ है कि जो खिलाफ वर्जी करने वाली पार्टी होगी उसके खिलाफ कोई ना कोई सजा जो है वो दी जाएगी और कोई ना कोई पेनल्टी इम्पोज की जाएगी। यकीनन नता साहब, जिस तरह आप कह रहे थे कि तुर्की और कतर ने यकीनन अहम किरदार अदा किया, आपको लगता है कि जिस तरह से पहले भी इससे पहले मुज़ाकरात के दौर होते रहे लेकिन बेनतीजा खत्म होते रहे, तो कतर का और तुर्की के मुदाखलत के बगैर ये मुमकिन नहीं था? देखिए, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं पाकिस्तान को बड़ी अहमियत देते हैं और आपने देखा कि जो सफारती कामयाबियां पाकिस्तान को मिली कि जब भारत के साथ जंग हुई तो कल प्राइम मिनिस्टर ने भी जिक्र किया कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान वो एक चट्टान की तरह पाकिस्तान के साथ खड़े रहे। और ना सिर्फ ये, जो कतर पर जब हमला हुआ तो प्राइम मिनिस्टर फौरी तौर पे कतर पहुंचे और कतर की क़यादत के साथ, कतर के अमीर के साथ, कतर की अवाम के साथ फौरी तौर पे इजहारी यकजहती किया और एक उनको सपोर्ट एक्सटेंड की। तो मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के दोस्त ममालिक पाकिस्तान को बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं और पाकिस्तान के वो इस डायलेमा को समझते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ जो अफगान सरजमीन से कार्रवाइयां होती हैं या दहशत गर्दों की पुष्पनाई और दहशत गर्दों की सपोर्ट की जाती है तो पाकिस्तान तो एक रिसीविंग एंड पे रहा है। और देखिए, जब पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया
اور یہ افغانستان کو جب بھرپور منہ توڑ جواب دیا اور ان کے لوگ جو ہیں وہ پوسٹیں چھوڑ کے ساز و سامان چھوڑ کے بھاگے تو پوری دنیا نے دیکھا کہ پہل انہوں نے کی تھی مگر اس کو ختم ہم نے کیا اور پاکستان الحمدللہ پریویل کیا. تو اسی طرح ان مذاکرات میں بھی پاکستان جو ہے اس کے موقف کو مکمل طور پہ جو ہے وہ حمایت حاصل رہی ہے اور پاکستان کے موقف کی مکمل طور پہ تائید کی گئی ہے. صحیح سر، ابھی آپ نے کہا کہ یقیناً ہمارے موقف کی یہ جیت ہے، لیکن ماضی میں اگر ہم اپنا ریلیشن شپ دیکھیں تو کوئی زیادہ اچھے رہے نہیں ہے. بات چیت ہوتی ہے لیکن پھر وائلیشن ہوتی ہے، ہمارے مطالبات کو سنجیدگی سے لیا بھی نہیں طالبان رجیم نے کبھی. ابھی آپ نے پینلٹی کا ذکر کیا، تو کیا پینلٹی ہوگی اگر دوبارہ سے وہ اس قسم کی کوئی وائلیشن کرتے ہیں تو؟ دیکھیے وہ پینلٹی جو ہے اس کی ڈیفرنٹ فارمولیشن ہو سکتی ہیں اور وہ آبویسلی دوست ممالک اب اس میں ان کی ایک ضمانت ہے اور ان کی طرف سے ایک آفیشل سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا ہے تو یہ مشترکہ طور پہ طے کیا جائے گا. اور نہ صرف یہ جو ویریفیکیشن کا سسٹم اس میں شامل کیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مشترکہ مانیٹرنگ اور جو ویریفیکیشن ہے اس کے ذریعے یقینی بنایا جائے گا کہ خلاف ورزی کرنے والی پارٹی پر سزا عائد نہ صرف ہو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان جیسے دہشت گرد گروہ ہیں ان کے خلاف واضح اور قابل تصدیق اور مؤثر کارروائی جو ہے وہ ان کو عمل میں لانی ہوگی. تو یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو ایک اپر ہینڈ حاصل ہوا ہے الحمدللہ اور ہمیں انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں نہ صرف امن قائم ہوگا بلکہ اب ایک بھاری ذمہ داری عائد ہوئی ہے افغان طالبان رجیم کے اوپر امن کے قیام کے لیے اور دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے. عطا صاحب تھوڑی سی اس پر روشنی ڈالیے گا. جس طرح سے ہم سب جانتے ہیں افغانستان ماضی میں پہلے بھی بہت ساری بڑی طاقتوں کا پلے گراؤنڈ رہا ہے، تو اس دفعہ اگر بھارت کی پراکسی بننے پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ اس معاہدے کے بعد یہ سب کچھ ایسے ہی رہے گا یا کچھ عرصے بعد دوبارہ سے کوئی اس طرح کی ہمیں جو ہے نا وہ کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے اگر ایکٹیویٹی ہوگی جیسے میں نے کہا کہ ایک جرمانہ یا سزا عائد کی جائے گی اور اس میں آپ انٹرنیشنل پارٹنر اور پاکستان کے دو ممالک شریک ہیں تو وہ اب ان کو انشور کرنا ہوگا ورنہ پھر یہ نہ صرف افغان طالبان رجیم اپنی جو ہے جو رہی صحیح کریڈیبلٹی ہے وہ بھی لوز کریں گے بلکہ پاکستان کو ایک حق حاصل ہوگا کہ وہ انٹرنیشنل لا کے مطابق اور یو این چارٹر کے مطابق اپنا رسپانس دے. تو اس لیے یہ اب جیسے میں نے کہا کہ اونس اب افغان طالبان رجیم کے اوپر ہے، برڈن ان کے اوپر ہے. انہوں نے اب امن بھی قائم کرنا ہے اور یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ ان کو دہشت گردوں کے ساتھ کوئی ان کا سروکار نہیں ہے اور دہشت گردوں کے حوالے سے ان کو بڑا کلیئر سانس لینا ہوگا اور ایک جوائنٹ میکنزم ویریفیکیشن کا جو قائم کیا گیا ہے، تصدیق کا جو قائم کیا گیا ہے، اس سے بہت مؤثر کارروائیاں فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے خلاف کی جا سکتی. صحیح عطا اللہ صاحب، یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ کنسنسس ہو گیا سیز فائر کے اوپر، بٹ آئی ایم کیوریس ٹو نو دیٹ کہ ایک دفعہ تو ختم ہو چکے تھے یہ سارے جو معاملات تھے، مذاکرات ہو رہے تھے، کیا ایسی چیز تھی جو دوبارہ سے مذاکرات شروع بھی ہوئے اور پھر مان بھی لیا گیا ہماری بات کو؟ دیکھیے دس از ویری کلیئر کہ دوست ممالک کی انٹرونشن پہ اور خصوصی طور پہ ترکیہ اور قطر کی انٹرونشن پہ دوبارہ مذاکرات شروع ہوئے اور انہوں نے انسسٹ کیا کہ یہ مذاکرات جاری رہنے چاہیے اور ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ان مذاکرات کو تعطل کا شکار نہیں ہونے دیا اور آگے چلایا جس سے یہ نتیجہ نکلا ہے کہ ایک ہم اگریمنٹ پہ پہنچے ہیں اور اس کو باقاعدہ طور پہ پبلک کیا گیا ہے اور وہ اب نافذ العمل ہے اور فیلڈ میں ہے اور اس پر عمل درآمد جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا. صحیح. آپ کو لگتا ہے عطا طاہر صاحب کہ یہ جو اعلامیہ ہے اب جاری ہوا ہے اب مزید کوئی ادوار کی ضرورت نہیں ہے اور مزید کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی؟ دیکھیے اس اعلامیہ کے اندر یہ درج ہے کہ اس کو 6 تاریخ کو ریویو ایک دفعہ کیا جائے گا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا سٹرونگ اعلامیہ ہے، بڑا پاورفل اعلامیہ ہے اور اس میں تمام تر تفصیلات درج ہیں. تو اب آنے والے دنوں میں امید کی جائے گی کہ جو فردر امپلیمنٹیشن ہے اس پہ ایک پرنسپل لیول کی میٹنگ 6 نومبر کو استنبول میں ہوگی اور یہ بھی بڑی پیش رفت ہوگی جس میں نہ صرف ان حالات کا جائزہ لیا جائے گا بلکہ عمل درآمد کے حوالے سے باقی باتیں بھی طے کی. تو دوبارہ سے بھی یہ دور ہوگا، ریویو کیا جائے گا اور پھر اس کو سیز فائر کے معاملے کو آگے لے کے بڑھا جائے گا. بہت شکریہ عطا اللہ تارڑ صاحب، آپ نے اس کے اوپر تمام تر ڈیٹیلز پہ ہم پہ بات کی.